बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं हुकूमत हिंदुस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ और अपनी जमात की तरफ से और तमाम अज़ादारों की तरफ से अपने इस पुलिस अमले का कि जो यहाँ आए हुए हैं और हमारे इस जुलूस की हिफाजत कर रहे हैं। गर्मी के एहसास के बावजूद, प्यास के एहसास के बावजूद हमें इनका एहसास है कि ये लम्हा लम्हा हमारी हिफाजत कर रहे हैं और ये भी सबूत दे रहे हैं कि हिंदुस्तान की सरज़मीन, आपका यहाँ आना, ये मजमा के जो मेरे सामने है, इसमें हिंदू भी होंगे, मुसलमान भी होंगे, ईसाई भी होंगे, सुन्नी भी होंगे, शिया भी होंगे। हम अपने जुलूसों को, हुसैन के ताज़िए को, इन मातमी दस्तों को इस चौक में ला के ये बता रहे हैं। अपने घर में हम हुसैन का ताज़िया नहीं रखते, हम ये बताते हैं यहाँ के कि ये कब कहा कि सिर्फ हमारी है करबला, हक बात तुम कहो तो तुम्हारी है करबला। और फिर किसी ने खूब कहा था, आप सबका यहाँ जमा होना, जितने लोग भी आए हुए हैं इमाम हुसैन के ताज़िए को देखने के लिए, उन सब का भी हम शुक्रिया अदा करते हैं कि वो यहाँ आए, इंसानियत का सबूत दिया। इसलिए कि जोश ने बहुत साल पहले दो मिसरे कहे थे कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। और एक पैगाम, चूँकि आप सब यहाँ जमा हैं, सवाल जहनों में सबके ये आता है कि ये क्यों हर साल मुहर्रम में काले कपड़े पहनते हैं, ये हर साल क्यों जुलूस निकालते हैं, ये हर साल क्यों मातम करते हैं, ये हर साल क्यों रोते हैं। सबसे पहली बात तो मैं आप सबको ये बता देना चाहता हूँ अपने मसलक की नुमाइंदगी करते हुए कि हम साल भर रोते हैं, मिट्टी पे बैठते हैं, ताकि दुनिया ये समझ ले कि जो खुद साल भर रोने की मशक करते हैं वो किसी को रुलाते नहीं हैं। हम अपने सीनों पे हाथ मारते हैं, हमारी छुरियां हमारे सरों पे चलती हैं और हम हर 10 मुहर्रम को ये जुलूस चौक में लाके, सड़क पे लाके, चौराहे पे लाके हुसैनियत जिंदाबाद के नारे लगा के ज़माने वालों को ये बताते हैं कि हम सर काटने वालों के साथ नहीं हैं, सर कटवाने वालों के साथ हैं। हम इस सरजमीन पे आके अपने, मेरे हिंदू भाई भी होंगे, हमारे सुन्नी भाई भी होंगे और दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी यहाँ खड़े हुए होंगे। हम आते हैं यहाँ मातम करते हुए तो हम ये बताते हैं हुसैन को याद करके और रो के कि हम घर लुटवाने वालों के साथ हैं, घर लूटने वालों के साथ नहीं हैं। हम कल भी दहशतगर्दी के खिलाफ थे, हम आज भी दहशतगर्दी के खिलाफ हैं और हर साल हम ये जुलूस निकाल के ज़माने वालों को ये बताते हैं कि 1400 साल पहले जो इमाम हुसैन ने एक आवाज़ बुलंद की थी करबला के मैदान में, और ये गलतफहमी अपने जहनों से हमारे गैर मुसलमान भाई निकाल दें कि मैं 1400 साल कह रहा हूँ तो हमारा मज़हब सिर्फ 1400 साल पुराना है, ऐसा नहीं है, बल्कि जब से इंसानियत है इस्लाम तब से है। और हमारे 1,24,000 पैगंबर हैं, अंबिया हैं, मैसेंजर हैं, उनमें से हमारे जो आखिरी नबी थे वो 1400 साल पहले आए थे। इसका ये मतलब नहीं है कि हमारा दीन 1400 साल पहले शुरू हुआ है। हमारा इस्लाम, हमारा दीन, हमारा मजहब जब से इंसानियत का आगाज़ हुआ है तब से है। 1400 साल पहले हमारे एक आखिरी पैगंबर, 1,24,000 अंबिया में से जो आखिरी नबी थे, अल्लाह के नुमाइंदे थे, उनका एक नवासा छोटा कि जिसका नाम हुसैन था, उससे नबी बहुत मोहब्बत किया करते थे हमारे नबी। उसी हुसैन के दौर में एक बादशाह के जिसका नाम यजीद था और उसका किरदार इतना गंदा है कि मैं आपको यहाँ बता नहीं सकता। उसके यहाँ बीवी और माँ में कोई फ़र्क नहीं था, उसके यहाँ लूटपाट करना आम बात था। गोया ये कि इंसानियत पामाल हो रही थी, घरों को लूटा जा रहा था, माँओं की गोदियों को उजाड़ा जा रहा था। इमाम हुसैन करबला के मैदान में आए और अपने 72 साथियों की कुर्बानी पेश की और अपने गले को कटा दिया। 3 दिन तक प्यासे रहे, 3 दिन तक भूखे रहे और इन्हीं शहीद होने वाले 72 साथियों में हुसैन के एक 6 महीने का बच्चा भी था कि जिसका नाम अली असगर था। हुसैन का एक 6 महीने का बच्चा कि जिसका नाम अली असगर था।
بہت سارے لوگوں نے کربلا کی تاریخ پڑھی، مقتل پڑھا اور یہ تاریخ ہسٹری پڑھی، مگر ایک عیسائی نے جب کربلا کی ہسٹری پڑھی اور اس نے جب علی اصغر کی شہادت پڑھی کہ جو بچہ 6 مہینے کا تھا، تو اس نے یہ تاریخ پڑھ کے ایک جملہ کہا کہ میں کربلا میں حسین کے سامنے آنے والوں کو مسلمان تو کیا انسان بھی نہیں مانتا، اس لیے کہ جو ایک 6 مہینے کی بچے کی گردن پہ تیر چلا دے وہ انسان نہیں ہو سکتا۔ امام اس لیے کہ جس کے دل میں آج بھی انسانیت دھڑکتی ہے اس کا حسین سے رشتہ ہے، اس میں ہندو مسلم ہونے کی کوئی شرط نہیں ہے۔ ہمارے ہندو بھائی بھی تعزیہ، ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، یہاں تعزیہ اٹھاتے ہیں، حسین کے جلوسوں کا احترام کرتے ہیں، اور میں جس ہندوستان میں رہ رہے ہیں مجھے فخر ہے، یہ بات کہتے ہوئے میں فخر ہوتا ہے، ہمیں جتنا فخر مسلمان ہونے پہ ہے اتنا ہی فخر ہندوستانی ہونے پہ بھی ہے۔ ہمیں اپنے ملک کی مٹی سے پیار ہے، ہمارے جلوسوں کو دیکھیں، ہم تو جب کربلا بھی جاتے ہیں یہاں سے سفر طے کر کے تو ہم اپنے ہندوستان کا جھنڈا اس زمین پہ بھی لگا دیتے ہیں اور لے جاتے ہیں اور اس زمین پہ اپنے ہندوستان کا پرچم لہراتے ہیں، اس لیے کہ ہمارا ہندوستان آج بھی یہاں جلوس آپ دیکھیں اور آپ جب تاریخ پڑھیں گے تو آپ کو ملے گا کہ امام حسین نے ہمارے ہندوستان کو یاد کیا تھا اور کہا تھا کہ مجھے ہندوستان جانے تو میں ہندوستان چلا جاؤں گا۔ ہندوستان میں اس وقت مسلمان آباد نہیں تھے، اگر آپ کہیں کہ امام حسین نے یہاں آنے کی خواہش کیوں کی تو حسین جواب یہ دیں گے کہ ہندوستان میں مسلمان نہیں تھے مگر انسان ضرور تھے، اور آج بھی 1400 سال کے بعد ہمارے جلوسوں میں حسین کے تعزیے کے چاروں طرف ہندو، عیسائی، سکھ اور ان سب لوگوں کا جمع ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ ہندوستان میں اس وقت بھی انسان رہتے تھے اور آج بھی انسان رہتے ہیں، یہاں انسانیت کی قدر ہوتی ہے۔ اور میں پھر یاد کروں اپنے ہمارے ہندوستان کے ایک بہت بڑے آدمی کہ جنہیں ہم مہاتما گاندھی کے نام سے جانتے ہیں، انہوں نے بھی امام حسین کے بارے میں بہت خوب کہا۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر میرے پاس بھی حسین کے 72 ساتھیوں جیسے ساتھی ہوتے تو میں ہندوستان کو بہت جلدی آزاد کرا لیتا، اس لیے کہ حریت کا پیغام کربلا دیتی ہے، آزادی کا پیغام کربلا دیتی ہے، آزاد رہنا کربلا سکھاتی ہے۔ کربلا میں حسین کا ایک ہی نعرہ تھا کہ جو 1400 سال سے آج تک گونج رہا ہے، اور وہ ہر حقیقی انسان کے دل کی آواز ہے جو حسین نے کہا۔ حسین نے کربلا میں آ کے کیا کہا کہ ہمیں ذلت کی زندگی نہیں چاہیے، عزت کی موت مر جائیں گے۔ عزت کی موت ہمیں ذلت کی زندگی سے زیادہ پیاری ہے۔ حسین نے قربانی دے دی، گلا کٹا دیا۔ آج ہم گلیوں میں آ کے، چوراہوں پہ آ کے، چوک پہ آ کے امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور امام حسین علیہ السلام کی قربانیوں کو یاد کرتے ہیں۔ اور آج زمانہ دیکھے، وقت گزر گیا۔ میں ان لوگوں سے مخاطب ہوں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ حسین کربلا میں مر گئے تو وہ ہار گئے، ایسا نہیں ہے۔ ہمارے یہاں بھی تو الیکشن ہوتے ہیں، جب آپ دیکھتے ہوں گے جلوس کون نکالتا ہے؟ وہ پارٹی نکالتی ہے کہ جس پارٹی کا ممبر جیت جاتا ہے، اسی کے جلوس گلیوں میں آتے ہیں، اسی کے جلوس چوراہوں پہ آتے ہیں، اسی کے جلوس سڑکوں پہ آتے ہیں۔ جلوس نکلنا اس بات کی دلیل ہے کہ کربلا میں یزید ہار گیا تھا، حسین جیت گئے تھے۔ اور آج 1400 سال کے بعد بھی آپ دیکھیں، ہندوستان سے لے کے پاکستان تک، پاکستان سے لے کے بنگلہ دیش تک، بنگلہ دیش سے لے کے ایران تک، ایران سے لے کے افغانستان تک، افغانستان سے لے کے عربستان تک، عربستان سے انگلستان تک، آج پوری کائنات میں ایک ہی آواز گونج رہی ہے، لبیک یا حسین۔